अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स कर दें। आज आपको गुफ्तगू करके सुनाऊंगा या बताऊंगा कि पीर पागारो जो इजलास बुला रहे हैं और JUIF ने APC बुलाई है और वज़ीर आला सिंध को दावत देने के लिए अब्दुल कयूम हालेजवी और राशिद महमूद सुमरो पहुंचे हैं वज़ीर आला हाउस। अंदर की कहानी मैं आपको सुना रहा हूं कि वहाँ हुआ क्या था। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि साईं, हम तो चाह रहे हैं, हर फोरम पे हमने एहतजाज किया है कि सिंध दरिया पर जो है वो नए जो कैनाल तामीर हो रहे हैं उस पर पाबंदी आयद कर दी जाए और पाबंदी कायम की जाए। और हमने हर फोरम पर एहतजाज किया है और डाकुओं के हवाले से कहा गया कि हमने जो है वो ऑपरेशन का सिलसिला शुरू कर रखा है और डाकुओं के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन जारी है और इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। ये जो अब्दुल कयूम हालेजवी हैं या राशिद महमूद सुमरो हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि साईं आपने किस फोरम में या किस फोरम के तहत या किस फोरम के हवाले से एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है कि सिंध के पानी पर डाका नहीं मारा जाए। सिंध के पानी पर डाका क्यों मारा जा रहा है, जबकि पीपल्स पार्टी में आपको वसौक से कहना चाहता हूँ, वसौक से ये बात बताना चाहता हूँ कि पीपल्स पार्टी की रजामंदी इसी में शामिल है कि जो सिंधु दरिया है या सिंध का जो दरिया है उस पर पंजाब के अंदर 6 कैनाल तामीर किए जाएं, उसे एतराज़ ही नहीं है। क्या मुराद अली शाह जो कह रहा है कि उन्होंने हर फोरम पर एहतजाज किया है, उन्होंने हर फोरम पर जो है वो ये बात रिकॉर्ड करवाई है कि वो एहतजाज में है, वो सोग में है, वो उनके यहाँ सोगवार फिजा है। लेकिन JUIF को सोचना चाहिए कि सिंध के तमाम जो मंसूबे हो रहे हैं, जैसा कि आपको पता है कि DHA की ज़मीन जो है वो 6000 एकड़ किसी JUI या GDA या कोपरस रहनुमाओं ने तो नहीं दी है। अलबत्ता ये पीपल्स पार्टी के अफसरान और पीपल्स पार्टी का फैसला है कि DHA फेज़ 2 फेज़ 1 बन गया, फेज़ 2 जो है वो हक्सबे पे बनने जा रहा है, उसमें रजामंदी शामिल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। जुल्फ़िकाराबाद की ज़मीन है, यहाँ कराची के तमाम शहर जो इलाके हैं, शहर हैं, उनकी ज़मीनें औने पौने दामों पर नहीं मुफ्त में फराम कर दी गई हैं, लेकिन उस पर पीपल्स पार्टी ने कभी भी एहतजाज नहीं किया क्योंकि उसमें उनकी रजामंदी शामिल है। 1 लाख एकड़ मुख्तलिफ अजला में, जिसमें ठट्टा, सिजावल, खैरपुर मीरस, दादू और दीगर जो अजला हैं, टंडो मोहम्मद खान है, सालेपट तहसील है और सखर की, उसमें 1 लाख एकड़ से ज़ायद ज़मीन फराम कर दी गई है। उसके लिए यकीनन कैनाल भी निकाले जाएंगे और उसे ज़मीन को आबाद भी किया जाएगा। लेकिन हालेजवी शरीफ के इसी सदर JUIF अब्दुल कयूम हालेजवी ने और खालिद महमूद सुमरो के बेटे राशिद महमूद सुमरो ने ये मौक़िफ़ वज़ीर आला सिंध के सामने नहीं रखा, लेकिन APC की दावत उसी वज़ीर आला को दी जिस वज़ीर आला जिस हुकूमत के हैं उसकी रजामंदी इन कैनाल निकालने में शामिल है। दावत भी उनको दी गई जो चाह रहे हैं कि सिंध के पानी पर डाका भले लग जाए लेकिन उसके इक़्तिदार को या उनके इक़्तिदार को नज़र न लगे, उनका इक़्तिदार बाकी रहे, उनका इक़्तिदार चलता रहे, उनका इक़्तिदार उनके मज़े चलते रहें। और सिंध अगर भूखी मरती है, सिंध अगर खुश्क साली का शिकार हो जाती है तो होने दे, बारिशें पड़ेंगी, सिंध वैसे भी डूबेगा और सिंध का फिक्र ही आप नहीं करें, जैसे कहते हैं कि इन्हें औलिया अल्लाह की दुआ है। तो दूसरी जानिब पाकिस्तान के हुर जमात से ताल्लुक़ रखने वाले रूहानी पेशवा पीर साहब पागारो की जानिब से GDA का अहम इजलास इसीलिए बुलाया गया कि भाई कुछ न कुछ जो है वो सिंध के लिए एहतजाज होना चाहिए, सिंध के अवाम को जगाना चाहिए। ये कतन नहीं है कि उन्हें मैसेज आया है वहाँ पिंडी से गेट नंबर 6 से कि आप अब निकलो, आप अब एहतजाज करो, ये बात नहीं है। क्योंकि
جو پاکستان پیپلز پارٹی ان کے لیے سافٹ کارنر رکھ رہی ہے جن حلقوں کے لیے، وہ پیر پاگارو ان کے لیے سافٹ کارنر نہیں رکھے گا، اور پیر پاگارو ان کے لیے اتنا اچھا سود مند ثابت نہیں ہوگا جس طرح آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی ان کے لیے ہے۔ پیپلز پارٹی ان کے لیے پہلے دن سے ہر طرح کے جو انعامات، ان کے لیے جو فیصلے، ان کے خواہشات کے مطابق ان کے لیے فیصلے کرتی آ رہی ہے، کرتی رہے گی، اور اقتدار کے حاصلات کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے پیپلز پارٹی تیار ہے۔ لیکن پیر پاگارو اس پر رضامند نہیں ہوگا، بھلے ان کو کتنی بھی آفرز دی جائیں۔ ہاں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ڈرانے کے لیے جی ڈی اے کو پھر سے تیار کرنے کی کوشش ہوگی، لیکن این ٹائم پر جو ہے وہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ دو ہاتھ کر جاتی ہے، جس طرح انہوں نے 2018 میں کیا، 2013 میں کیا، 2024 میں کیا، اور یہ سلسلہ پیپلز پارٹی پے در پے کرتی آ رہی ہے جی ڈی اے کے ساتھ، فنکشنلی کے ساتھ، قوم پرستوں کے ساتھ۔ وہ سیٹیں جیت بھی جاتے ہیں، لیکن جو لسٹ فراہم کی جاتی ہے کہ ان کو ہروانا ہے، ان کو نہیں جتوانا ہے، اسمبلی کے اندر ان کو نہیں لانا ہے، تو وہ منع عمل بھی کرتے ہیں، اور پیپلز پارٹی ان کے لیے نیک شگن بھی رکھتی ہے اور ان کے لیے نرم گوشہ بھی رکھتی ہے۔ تو پیپلز پارٹی کے لیے کوئی پریشانی کی بات ہے نہیں، کیونکہ ان کے سودے اچھے ہوتے ہیں، اور وہ سودے جو کرتے ہیں وہ خیر خواہی سندھ کی بھلے نہ ہو، لیکن ان کے اقتدار کی خیر خواہی ضرور ہو۔ تو پیر پاگارو نے اجلاس کیا ہے اور اسی 6 کینالوں کے خلاف مؤثر حکمت عملی بنانے کے لیے، احتجاج کرنے کے لیے، اور انہیں کال نہیں آئی ہے کہ پنڈی سے انہیں احتجاج کرنے کے لیے کہا گیا ہے، اور یہ احتجاج وہ سندھ کی خاطر، سندھ کے عوام کی خاطر کر رہے ہیں۔ اور دوسری ناظرین آپ کو بات بتاتا چلوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے جو بھی ڈاکوؤں کے حوالے سے بات کی، وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ ڈاکو کس کے رحم و کرم پر چل رہے ہیں، اور ان کو پشت پناہی کس کی ہے، اور وہاں کے وڈیرے سردار جو پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں اور پیپلز پارٹی کو جتواتے ہیں، وہی ڈاکوؤں کے سرپرست، وہی ڈاکوؤں کے سہولت کار، وہی ڈاکوؤں کے رضاکار، وہی ڈاکوؤں کے مہربان، وہی ڈاکوؤں کے جو پرستار ہیں، انہی سردار اور وڈیروں کی شمولیت پاکستان پیپلز پارٹی میں ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی نہیں چاہ رہی ہے کہ سندھ کے اندر امن و امان کی صورتحال خراب بہتر ہو، اور ان سے جو وڈیرے سردار جاگیردار یا وڈیرے سرداروں کے سرپرستی میں کام کرنے والے ڈاکو ان سے ناراض ہو جائیں، تو صورتحال یہ بنی ہوئی ہے۔ اور عبدالقیوم حالیجوی صاحب کو بھی یہ جٹھادار موقف رکھنا چاہیے تھا وزیر اعلیٰ کے سامنے کہ سائیں سرکار، آپ جو ہیں وہ نکمے نکٹے اور کسی کام کے نہیں ہیں، آپ کو اگر کام کرنا ہے تو سندھ کے عوام کے لیے سوچنا ہوگا، سندھ کی بہتر حکمت عملی سندھ کے لیے بنانی ہوگی، مؤثر حکمت عملی کے تحت جو ہے وہ ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کرنی ہوگی، اور یہ آپریشن جو کسی کام کی نہیں ہے وہ آپ کروا کر سندھ کے بجٹ کا ستیہ ناش کر رہے ہیں۔